अस्सलाम वालेकुम। वैसे तो मेरा कोई इरादा नहीं था इस मौजू पे बात करने का, मगर ऑनलाइन मैंने कुछ चीज़ें पढ़ी हैं और जो मेरे दिमाग में पॉइंट थे वो किसी ने हाईलाइट नहीं किए, और शायद ये एक मौका है पॉइंट आउट करने का हमारी हिपोक्रेसी का। तो मैंने बोला बात कर ही लेते हैं। मौजू है हागिया सोफिया को मस्जिद बना दिया गया। अगर हम हिस्ट्री का मुताला करें तो हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का जब फ़तह किया, उस वक्त खाने काबा जो है वो एक टेंपल था और हब था अरेबिया के सारे नॉन मुस्लिम्स के लिए, और उसको उन्होंने मुस्लिमों के लिए ख़ास तौर पे जगह मखसूस कर दिया। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितने भी नॉन मुस्लिम्स थे पूरे अरेबियन पेनिनसुला में, उन सबको बोला कि इस एरिया से बाहर चले जाओ वरना तुम लोगों का कत्ल हो जाएगा। कुरान के अंदर है ये चीज़। तो हम लोग अपनी हिस्ट्री को वाइट वॉश क्यों कर रहे हैं? हम लोगों ने फ़तह किया एक टेंपल को, और जो कि कई सदियों से टेंपल था, और हम लोग का ऑफ कोर्स बिलीव ये है कि हज़रत इब्राहीम ने बनाया था एटसेट्रा अलैहिस्सलाम, मगर कोई प्रूफ तो नहीं है ना। तो हम लोग अपनी तरफ से ऐमा शायद कर दें, जिस तरह इंडिया वालों ने अपने एक टेंपल के बारे में किया था, फेक हिस्ट्री बना के बोल दें कि ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बनाया है अल्लाह की इबादत के लिए। जो वहाँ के थे लोग, वो लोग तो इस बात पे यकीन नहीं करेंगे ना, जो नॉन मुस्लिम थे, काफिर थे। और फिर तो हमने जो वहाँ पे एग्जिस्ट कर रहे थे कितने सदियों से, उन लोगों को वहाँ से निकाल दिया। ठीक है, जंग हुई थी, मक्का वालों से थी, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुरैशियों से थी, उनको जो फीट कर दिया, ठीक है। बाकी ट्राइब्स को क्यों निकाला? ठीक है, हम लोग अपनी हिस्ट्री वाइट वॉश करते हैं। फिर आ जाते हैं मस्जिदों को, चर्चेस को मस्जिद कन्वर्ट करने में। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने जब फ़तह किया था यरूशलेम को, तो आई बिलीव यरूशलेम की बात है, उनको पादरी ने बोला था कि आप हमारी चर्च में आके नमाज़ पढ़ें, और मुसलमानों को चर्च में नमाज़ पढ़ने की इजाज़त है एज़ लॉन्ग एज सामने कोई तस्वीर वगैरह ना हो, एज़ फार एज़ आई नो। इस पर भी डिफरेंस ओपिनियन होगा, आई एम श्योर। बहरहाल और हज़रत उमर ने मना कर दिया था इसी वजह से रज़ी अल्लाह ताला कि अगर मैंने यहाँ नमाज़ पढ़ी तो मेरे बाद आने वाली जनरेशन इस चर्च को तोड़ के मस्जिद बना देंगी। अब बात सच है, यहाँ पे यही होता है, लेकिन हज़रत उमर ने जो रिवायत कायम की थी, ज़रूरी नहीं हम सब उसको फॉलो करें। उनको पता था ये होगा, उनके ख्याल से अच्छी चीज़ नहीं थी, मगर अगर आप ग्रेटर कॉन्टेक्स्ट में देखें तो इसमें ज़्यादा कोई बुराई भी नहीं है, क्योंकि उस ज़माने में, जिस ज़माने की हम बातें कर रहे हैं, उस ज़माने में ये बहुत होता था। जब क्रूसेडर्स ने हमला किया था यरूशलेम पे, तो इतना खून बह गया था कि एंकल डीप ब्लड था पूरे शहर में, मुसलमान ज्यूस सबको मारा था। अब मैं क्रिश्चियंस की बुराइयां बताना शुरू कर दूं तो क्या बात हो जाए, 3 घंटे निकल जाएंगे, ख़त्म नहीं होगी बात। तो और मुसलमानों ने भी कुछ जगहों पे ऐसी हरकतें की हैं, इवन दो इट्स नॉट पार्ट ऑफ इस्लाम, लेकिन की हैं, बिकॉज दैट्स व्हाट रूलर्स डू। Even expansion of the Muslim world, we had no real basis to attack the Christian kingdoms or the Persian kingdom or the Egyptian kingdom at that time. हमने क्यों किया था? हमने एक्सक्यूजेस ढूंढी थी, हमारे पास थी स्ट्रेंथ शो करने की, अल्लाह ताला ने हमें कामयाबी अदा की, लेकिन कोई एक्चुअल रीज़न नहीं था कि हम लोग बिला वजह, वो खुसरो ने लेटर फाड़ दिया था तो हम उस पर हमला कर दें। उन्होंने क्रिश्चियंस ने जो है कुछ अरब ट्राइब्स की मदद की थी बिकॉज ऑफ देयर अलायंस, तो हम उसकी वजह से, उनकी मदद की वजह से उन पर हमला करते हैं। दीज आर एक्सक्यूजेज। बहरहाल हम लोग अपनी हिस्ट्री को वाइट वॉश करते हैं, हमें नहीं करना चाहिए। सिंपल रीज़न ये है, वी वर इन पावर व्हेन द ऑटोमन्स टुक ओवर इस्तांबुल, दे वर इन पावर। जो हागिया सोफिया, इट वाज नॉट जस्ट कैथीड्रल, इट वाज आल्सो द कासिल। जब मुसलमानों ने खुसरो का कासिल टेसिफोन में कब्ज़ा किया था, तो वहाँ पे सबसे पहले उन्होंने अजान दी थी और वहाँ नमाज़ें पढ़ी थी। सिमिलरली दिस वाज आल्सो कासिल एंड अ कैथीड्रल। उस कासिल को फिर उन्होंने मस्जिद में कन्वर्ट कर दिया था। आई डू नॉट सपोर्ट कि कासिल मस्जिद चर्चेस को कन्वर्ट कर दिया जाए, बट इसकी प्रेसिडेंस इसीलिए कायम की जाती बिकॉज दैट वाज द सेंटर ऑफ द कॉन्स्टेंटिनोपल, it was the center of the Eastern Roman Empire, it was the castle as well। ठीक है, उसके अलावा हम मुसलमानों के साथ जो स्पेन में हुआ, इंडिया में हो रहा है, यूरोप में कई जगह पे हो चुका है कई बार,
ایون جو جوس کے ساتھ ہوا ہے یورپ میں، اگر ہم لوگ بھی یہ ہسٹوریکلی ہوا ہے، ہم لوگوں نے بھی کیا ہے، تو کیا غلط ہے؟ اب ٹرکی اٹ سیلف میں دا ریزن وائی اٹ واز کنورٹیڈ فرام اے ماسک ٹو اے میوزیم واز بیکاز جو بندہ مصطفیٰ کمال تھا، اکارڈنگ ٹو مینی اسکالرز ہی واز ناٹ ایکچولی مسلم. جو جس سیکٹ کا احمدیوں کی طرح ان کو بھی ہم نہیں مانتے مسلمان. اینڈ اس نے آٹومن ہیریٹیج ختم کرنے کی کوشش کی تھی بیکاز ہی ڈڈ ناٹ لائک دا آٹومنز، بیکاز اس کے سیکٹ والوں کو کافی پروسیکیوٹ کیا گیا تھا. اس کے پولیٹیکل ریزنز ہیں. سملرلی اردوغان بھی پولیٹیکل ریزنز کی وجہ سے کر رہا ہے. ٹرکی جو ہے ویسٹرن لائن تھا، انہوں نے اردوغان کو اوور تھرو کرنے کی کوشش کی. اس کے بعد اردوغان از ٹرائنگ ٹو بیکم مسلم لیڈر اینڈ آئی تھنک از بین کوائٹ سکسیزفل. اور ابھی امریکہ نے جو جیروسلم کو کیپٹل بنایا تھا اسرائیل کا، اس کا بدلے میں مسلم کنٹریز نے کچھ نہیں کیا تھا. سو دس واز دا رسپانس. فائنلی کتنے سالوں بعد اب رسپانس آیا ہے، اینڈ آئی تھنک دس از اے ریزنیبل رسپانس. ہم لوگ ٹرکش نہیں ہیں، وی ہیو نو اتھارٹی ٹو ڈیسائڈ. اور جہاں تک کرسچن ورلڈ کی بات آئی، ان لوگوں کو کوئی فکر نہیں تھی جب وہ شہر فتح ہوا تھا. وہ سے منتیں کر رہا تھا جو کانسٹینٹینوپل کا بادشاہ تھا، جو کہ اپنے سیکٹ کا ہیڈ تھا، خود منتیں کرتا رہ گیا تھا کہ بھائی کچھ آرمیز بھیج دو. ایک مدد نہیں کی تھی اس وقت. کرسچن پوری یورپ نے کوئی مدد نہیں کی تھی اس کی. اور اب سالے آ رہے ہیں کہ نہیں تم لوگوں نے کرسچن ہب کو تباہ کر دیا، بغیرتی مت کرو. تم لوگوں نے اس وقت کوئی شو نہیں کیا. اب جو ہے پولیٹیکل کریکٹنس کا ٹائم آ گیا 2020، تو تم لوگ جو شور مچا رہے ہو، بکواس بند کرو اپنی. اور ہمارے لبرل بھائیوں، ہم لوگ وائٹ واش نہیں کر رہے. ہم لوگ پہلے بھی یہ چیزیں کر چکے ہیں. اس میں ہم نے مکہ کو فتح کیا تھا، ٹیمپلز توڑے تھے. اس بات کو بھی تم لوگ ریفیوٹ کرنا شروع کر دو اور اپنے مذہب کو پھر چھوڑ دو. سو لیٹس ناٹ بی اپولوجیٹک مسلمس اینڈ آنسر کہ بھائی ہمارے خیال سے اسلام از دا کریکٹ ریلیجن، اور اسی لیے وی ور ایکسپینڈنگ، وی آر ڈیلیورنگ دا کریکٹ میسج آف گاڈ. دیٹ از آر ڈیوائن ڈیوٹی. اینڈ سملرلی دا چرچ از اے فالس پلیس ایون دو اہل کتاب ہیں. اینڈ محمود II had to invest a lot to get that city under his control. تو اس نے ٹروپس کی مورل کے لیے، اپنی پرسنل ویلتھ کے لیے بھی کام کرنا تھا، اسی لیے اس کو مسجد بنایا گیا تھا. خیر ہو گئی، اس زمانے میں ہر کوئی اس طرح کی حرکتیں کرتا تھا. there is nothing new about it. And currently what was done was reversed. Basically that property had no right, Mustafa Kamal had no right to turn that mosque into a museum because that was the property of somebody else who bought it from the church. Apparently it's documentation museum میں پڑی ہوئی ہے. بہرحال even if he didn't bought it, he was the owner at the time, and then اس نے مسجد کو وقف کر دیا تھا وہ پورا ایریا. تو مصطفیٰ کمال had no actual authority to convert that mosque into a museum. And اردوغان نے اس پروسیس کو ریورس کیا. Yeah, thank you.